वफाकी हुकूमत बजट पेश करने के लिए तैयार। 12 जून की तारीख फाइनल हो गई आखिरकार। आइंदा माली साल का बजट जुम्मा 12 जून को कौमी असम्बली में पेश होगा। वजीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी की तस्दीक। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे, सेनेट का 4 बजे तलब। दोनों इजलास सदर ने वजीर आजम के एडवाइस पर तलब किए। नए माली साल की मुआशी पॉलिसीज़ और अहदाफ पर तफसीली गौर किया जाएगा। कौमी इक्तिसादी कौंसिल का इजलास आज तलब कर लिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इजलास की सदारत करेंगे। NEC इजलास की तारीखों में 4 बार रद्द बदल किया गया। इजलास में आइंदा माली साल के मुआशी अहदाफ पर गौर। शरह नमू का हदफ 4% रखने की मंजूरी दी जाएगी। औसत महंगाई 8.2% मुकर्रर करने की तजवीज़ ज़ेर गौर आएगी। नए माली साल का तरक्याती बजट 4,715 अरब रुपए तजवीज़। NEC इजलास में सालाना तरक्याती प्रोग्राम की मंजूरी मतवक्के। सूबे विफाक का मालियाती खसारा पूरा करने पर राजी हो गए। हुकूमत और पीपल्स पार्टी की बजट टेक्निकल कमेटी का मुश्तरका इजलास। मालियाती खसारा पूरा करने का तरीक़ाकार भी तय कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक पंजाब पहले ही 500 अरब से ज़्यादा विफाक की मदद करने को तैयार है। पंजाब की बड़े भाई के तौर पर फिर कुर्बानी। दीगर सूबों को विफाकी तरक्याती फंड्स ज़्यादा देने की यकीन दहानी। विफाकी हुकूमत ने तरक्याती बजट में सिंध के मनसूबों की फंडिंग बढ़ाने की यकीन दहानी करा दी। पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान बजट पर अहम पेशरफ्त। तकनीकी कमेटियों का सालाना तरक्याती प्रोग्राम पर इत्तफाक। ज़राए के मुताबिक विफाक अब सिंध को तरक्याती मनसूबों की मद में 195 अरब रुपए देगा। पहले सिंध को 140 अरब रुपए देने की तजवीज़ थी। विफाक सक्खर, हैदराबाद मोटरवे और K4 मनसूबे के लिए फंडिंग देगा। बलोचिस्तान को विफाक सबसे ज़्यादा 265 अरब देगा। इसमें ज़्यादातर विफाक के फंडेड मनसूबे शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा को 98 अरब, पंजाब को सबसे कम 72 अरब मिलेंगे। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के तरक्याती मनसूबों के लिए विफाक 150 अरब देगा। आज़ाद कश्मीर के अमन से खिलवाड़ करने वालों के गिर्द घेरा तंग। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी की क़यादत के सरों पर इनाम रख दिया। मतलूब अफराद की गिरफ्तारी में मदद देने वाले के लिए 1 करोड़ रुपए इनाम मुकर्रर। फहरिस्त में शौकत नवाज मीर, उमर नज़ीर कश्मीरी, ख्वाजा मेहरान अरशद और सरदार अमान खान शामिल। शौकत नवाज अमीर और ख्वाजा मेहरान अरशद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज़। बगावत और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों पर बाज़ाब्ता कार्रवाई शुरू। पुलिस ने कलअदम तंजीम के रहनुमाओं शौकत नवाज और ख्वाजा मेहरान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए। खवारिज, भारत और कलअदम अवामी एक्शन कमेटी का गठजोड़ बेनकाब। अफगानिस्तान में सरगर्म खारजी शहजाद के कलअदम एक्शन कमेटी से रवाबत मंजर आम पर। अफगानिस्तान से भारतीय तहरीर करदा बयानिया पढ़कर कलअदम एक्शन कमेटी को हिदायत देता रहा। खारजी शहजाद ने कहा, कलअदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी एहतजाज करके आज़ादी लेना चाहती थी, जो उनका हक है। खारजी शहजाद की कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के रहनुमा से बदअमनी फैलाने की ऑडियो कॉल भी मंजर आम पर आ गई। खारजी शहजाद ने आज़ाद कश्मीर में शरपसंदी के लिए कारकुनों को जमा करने की तरगीब दी। हम भटक गए थे। अहम रहनुमा और कारकुन कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी को छोड़ने लगे। कलअदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी से 2 अहम रहनुमाओं ने ऐलान लाताल्लुक़ कर दिया। आज़ाद कश्मीर में अमन अमान ख़राब करने वालों के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिल गए। फैसल गिलानी की रावलाकोट में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के हमलों की शदीद मज़म्मत। कहा, कलअदम कमेटी मासूम शहरियों के खून की होली खेल रही है। वो अवामी मफादात के लिए हिस्सा बने, लेकिन असल रास्ते से भटक गए। अहम रुकन ख्वाजा सुल्तान का भी कलअदम तंजीम से लाताल्लुक़ी का ऐलान। कहा, पहले भी इंतजामिया के साथ ताअवुन करते रहे, आइंदा भी करेंगे। एक और कारकुन ने कमेटी को कलअदम करार देने के फैसले को खुशाइंद करार दे दिया। कलअदम तंजीम की तरफ से पुरतशद्दुद वाक़यात की मज़म्मत। मुजफ्फराबाद में इंटेलिजेंस बुनियादों पर कार्रवाई। 5 मुश्तबा अफराद गिरफ्तार। ज़राए के मुताबिक कानून नाफिज करने वाले इदारों ने चहला के इलाके में टारगेटेड ऑपरेशन किया। गिरफ्तार अफराद के कब्जे से लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन्स और दीगर मवासलाती आलात बरामद। इब्तदाई तहक़ीक़ात में डिजिटल आलात से मशकूक रवाबत और हसास नौइयत का मवाद सामने आया। दौरान तफ्तीश एक मुलजिम की निशानदही पर असलहा का बड़ा ज़ख़ीरा बरामद हुआ। 7 खुदकार हथियार, कई दस्ती बम और दीगर जंगी सामान शामिल।
حساس تنصیبات کے نقشے اور مبینہ حملے کے منصوبے برآمد، ملزموں سے حساس مقامات سے متعلق دستاویزات اور ریکارڈ بھی ملا۔ دشمن خفیہ ایجنسی کے ساتھ مبینہ رابطوں کے شواہد بھی تحقیقات کا حصہ بن گئے۔ برآمد شدہ موبائل فونز، لیپ ٹاپس اور دیگر مواد کا فرینزک اور تکنیکی تجزیہ جاری۔ آزاد کشمیر میں انتخابات قریب، اختلافی مسائل عوام کی عدالت میں لے جانا جمہوری سوچ ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں جو لوگ قتل و غارت کے ذریعے اپنی رائے مسلط کرنا چاہتے ہیں ان کے مقاصد کچھ اور ہیں۔ سیکیورٹی عملے کو شہید اور لاشوں کی بے حرمتی کی گئی۔ یہ عناصر عوام کی رائے یعنی انتخابات کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہتے۔ ریاست پوری قوت کے ساتھ قانون کو نافذ کرے گی۔ کشمیری عوام کو اپنی رائے کا آزادانہ استعمال کرنے کا موقع دیا جائے۔ آزاد کشمیر کے عوام نے کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی احتجاجی کال کو مسترد کر دیا۔ میرپور آزاد کشمیر کے غیور عوام کا احتجاج کا حصہ بننے سے انکار، کہا لاک ڈاؤن سے کاروبار متاثر اور دہاڑی دار طبقہ پس جائے گا۔ احتجاج پرتشدد ہوا تو دشمن فائدہ اٹھائے گا۔ معاملے کا حل صرف مذاکرات کے ذریعے کیا جائے۔ پاکستان اور کشمیر ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ شرپسندی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پشاور میں فیڈرل کانسٹیبلری کے ہیڈ کوارٹرز میں 6 شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ محسن نقوی اور طلال چودھری کا شہداء کو خراج عقیدت، لواحقین سے اظہار ہمدردی۔ فیڈرل کانسٹیبلری کے 6 اہلکار وطن پر قربان ہوئے۔ حسن خیل میں خوارج کا بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے فیڈرل کانسٹیبلری کے 6 اہلکار شہید ہوئے۔ شہداء میں نائک عامر، لانس نائک محمد یوسف، لانس نائک محمد ریاض شامل۔ سپاہی اجمیر احسان اور ریاض نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، 14 دہشت گرد ہلاک۔ فائرنگ کے تبادلے میں ایک جوان شہید ہو گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بلوچستان کے ضلع خضدار کے علاقے نال میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا۔ پولیس اسٹیشن اور بینکوں پر حملے کی منصوبہ بندی ناکام بنا دی گئی۔ آپریشن کے دوران بھارتی سرپرستی میں کام کرنے والے کئی دہشت گرد زخمی بھی ہوئے۔ دہشت گردوں کے زیر استعمال 4 گاڑیاں تباہ، دیسی ساختہ بم ناکارہ بنا دیے گئے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے بحرین نیشنل گارڈز کے کمانڈر کی ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور بحرین کے درمیان دفاعی اور سیکیورٹی تعاون بڑھانے پر غور۔ پاکستان اور بحرین کے دیرینہ برادرانہ تعلقات پر اظہار اطمینان۔ دونوں ملکوں میں فوجی تعاون بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ بحرینی کمانڈر نے نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف اور ایئر چیف مارشل زہید احمد بابو سدھو سے بھی ملاقات کی۔ بحرینی کمانڈر نے پاکستان نیوی کو خطے میں بحری استحکام کا ضامن قرار دیا۔ بحرینی وفد کو پاک فضائیہ کی جدید کاری، مقامی صلاحیتوں اور تربیتی اصلاحات پر بریفنگ۔